अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। आज इस्लामी तारीख में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तजहीज़ और तकफीन के बारे में जिक्र है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद लोगों ने हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को अपना खलीफा मुंतखब करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तजहीज़ और तकफीन की तरफ तवज्जो फरमाई। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु वगैरह ने गुस्ल देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जस्द मुबारक को हुज्रा आयशा में रख दिया। फिर लोग बारी बारी आकर नमाज जनाजा अदा करते रहे। पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान बनु हाशिम ने, फिर महाजरीन व अंसार और दीगर हजरात ने नमाज जनाजा अदा की। 13 रबीउल अव्वल मंगल के दिन अलग अलग नमाज जनाजा पढ़ी गई। तदफीन के बारे में सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हु का मशवरा हुआ। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनाया, अंबिया ऐसी जगह दफन होते हैं जहां इनकी रूह कब्ज़ होती है। ये सुनकर सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु ने बाइत्तिफ़ाक़ राय हुज्रा मुबारक में कब्र तैयार की और बुध की रात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन अमल में आई। इसी हुज्रा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को रज़तुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुअज़्ज़ा, फरिश्तों की मदद। हज़रत अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हम एक ग़ज़वे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। जब कुफ़ार से मुठभेड़ हुई तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दुआ करते हुए सुना, या मालिका यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रसूलुल्लाह ये दुआ करते थे, या मालिका यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इसके बाद देखा कि फरिश्तों ने कुफ़ार को आगे पीछे से मारना शुरू कर दिया और एक एक करके बहुत से कुफ़ार जमीन पर गिर पड़े। एक फर्ज के बारे में, औलाद की विरासत में माँ बाप का हिस्सा। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, माँ बाप में से हर एक के लिए मैयत के छोड़े हुए माल में छठा हिस्सा है अगर मैयत के लिए कोई औलाद न हो। सूरह निसा 11 आयत। फायदा अगर किसी का इंतकाल हो जाए और इसके वर्षा में माँ बाप और औलाद हैं तो माँ बाप में से हर एक को अलग अलग छठा हिस्सा देना फर्ज है। एक सुन्नत के बारे में, अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करने की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दुआओं में खास तौर पर यह चीज मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी हुब्बका वहब्बा मैयाफ़ानी हुब्बुहु इंदका अल्लाहुम्मा मा रज़क़तनी मिम्मा उहिब्बु फ़जअलहु क़ुव्वतन ली फ़ीमा तुहिब्बु अल्लाहुम्मा वमा ज़दैता अन्नी मिम्मा उहिब्बु फ़जअलहु क़राअन ली फ़ीमा तुहिब्ब। एक बार और सुने, अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी हुब्बका व हुब्बा मन यंफ़अनी हुब्बुहु इंदका अल्लाहुम्मा मा रज़क़तनी मिम्मा उहिब्बु फ़जअलहु क़ुव्वतन ली फ़ीमा तुहिब्बु अल्लाहुम्मा वमा ज़दैता अन्नी मिम्मा उहिब्बु फ़जअलहु फ़राअन ली फ़ीमा तुहिब्ब। तर्जुमा, अल्लाह आप मुझे अपनी मोहब्बत और इन लोगों की मोहब्बत अता फरमाइए जिनकी मोहब्बत आपके नज़दीक मेरे लिए नफ़ा बख्श है। अल्लाह मेरी चाहत और रग़बत की जो चीज़ें आपने अता की हैं इनसे आप अपने महबूब कामों में तक़वियत पहुँचाइए, और मेरी चाहत की जो चीज़ें आपने मुझे अता नहीं की हैं तो मेरे फारिग औक़ात को अपने महबूब कामों में सर्फ करने की तौफ़ीक़ अता फरमाएँ। तिरंदी 3491। एक अहम अमल की फजीलत, दुआ करना बेकार नहीं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक तुम्हारा रब शर्म मुहैया करने वाला और बड़ा सखी है। वो अपने बंदों से इस बात पर शर्माता है कि बंदा इसकी तरफ अपने हाथ उठाए
اور وہ اسے خالی لوٹائے۔ ترندی 3556۔ ایک گناہ کے بارے میں کسی پر تہمت لگانا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو شخص کوئی چھوٹا یا بڑا گناہ کرے پھر اس کی تہمت کسی بے گناہ پر لگا دے تو اس نے بہت بڑا بہتان اور کھلے گناہ کا بوجھ اپنے اوپر لاد لیا۔ سورہ نساء 112۔ دنیا کے بارے میں جو کچھ خرچ کرنا ہے دنیا ہی میں کر لو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے تم کو جو کچھ دیا ہے اس میں سے خرچ کرو اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آ جائے اور پھر موت کو دیکھ کر کہنے لگے کہ اے میرے رب تو نے مجھ کو اور تھوڑے دنوں کی مہلت کیوں نہ دی تاکہ خوب خرچ کر کے نیک لوگوں میں شامل ہو جاتا۔ سورہ منافقون 10 آیت۔ آخرت کے بارے میں حضرت میکائیل علیہ السلام کی حالت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے دریافت فرمایا کیا بات ہے میں نے میکائیل کو ہنستے ہوئے نہیں دیکھا؟ عرض کیا جب سے دوزخ کی پیدائش ہوئی ہے میکائیل نہیں ہنستے۔ مسند احمد 12930۔ طب نبی سے علاج۔ کھانے کے بعد انگلیاں چاٹنے کا فائدہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کھانا کھا لیتے تو اپنی تینوں انگلیوں کو چاٹتے۔ مسلم 5296۔ فائدہ۔ علامہ ابن قیم کہتے ہیں کہ کھانے کے بعد انگلیاں چاٹنا ہاضمے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مریضوں کی عیادت کرو اور جنازے کے پیچھے چلو یہ تم کو آخرت کی یاد دلائے گا۔ اسلامی تاریخ کا یہ آج کا ذکر تھا۔ اب کچھ توحید کے بارے میں جو دل میں راسخ کرنے والی چیزیں ہیں وہ رہ گئی تھی کل، آج انشاءاللہ اس کو پڑھتے ہیں۔ ضرورت سے زائد گفتگو، زائد کھانا، زائد میل جول اور بے جا نظر بازی سے گریز کرنا۔ اگر دل میں راسخ کرنا ہے توحید کو تو ان سب باتوں پر عمل کرنا ہوگا۔ ضرورت سے زائد گفتگو، زائد کھانا، زائد میل جول اور بے جا نظر بازی سے گریز کرنا۔ مسلمان بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرنا جو اپنے لیے پسندیدہ ہو اور اس کے لیے نفس سے مجاہدہ کرنا۔ دل کو مومنوں کے خلاف کینہ و بغض، حسد، تکبر، بڑائی اور خود پسندی سے محفوظ رکھنا۔ اللہ عز و جل کی تدبیر سے راضی ہونا۔ جو اللہ نے قسمت میں لکھ دیا ہے اس سے راضی رہیں۔ نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانا اور پریشانی پر صبر کرنا۔ گناہوں کے سرزد ہو جانے پر اللہ عز و جل کی جانب رجوع کرنا، ان سے استغفار کرنا، بھلائی، حسن اخلاق، صلہ رحمی اور دیگر نیک اعمال کا اہتمام کرنا۔ ہر چھوٹی بڑی چیز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا۔ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ حلال روزی استعمال کرنا۔ بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا۔ اے اللہ ہمیں توحید ہی پر باسعادت زندہ رکھ اور اسی پر شہادت کی موت دے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ بس آج توحید کے بارے میں یہ ذکر 2-3 دن سے ہو رہا ہے، آپ کے دل میں اللہ کرے یہ جم جائے کہ آپ کو کیا کیا توحید میں ملا ہے اس کو آپ کو پورے طریقے سے عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ میرے لیے دعا کریے میں بھی توحید پر عمل کروں اور اللہ کی طرف دوڑوں، اللہ کو پہچانوں۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہو سب کے ساتھ۔ اللہ اکبر۔